बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप जानते हैं कि आज 25 मई है और दिन है इतवार का। मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरी बहुत प्यारी यूट्यूब फैमिली वो संडे को एंजॉय कर रही होगी और अपनों के साथ एंजॉय कर रही होगी। और मेरा मोदबाना जो मशवरा है वो ये कि संडे वाले दिन मोबाइल को कम से कम इस्तेमाल किया करें और अपनों के साथ जो है वो बातें किया करें। इससे सेहत पे बहुत अच्छा असर पड़ता है। अब आते हैं कुछ ताज़ा तरीन खबरें और नया वीलॉग। कभी आपने सोचा कि यजीद के पास सब कुछ था, यानी अदलिया उसकी थी, ब्यूरोक्रेसी उसकी थी, फौज उसकी थी, पुलिस उसकी थी, सारा कुछ उसका था, तो वो हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम से बैत क्यों लेना चाहते थे? ये जो आप बिगाड़ देख रहे हैं ना इस्लामी इसमें दुनिया में, ये बिगाड़ वहीं से पैदा हुआ था कि जो बादशाह का बेटा है वो बादशाह बनेगा और सिपह सलार का बेटा जो है वो सिपह सलार बनेगा। यजीद असल में सियासी तौर पे हलाली होना चाहता था। सियासी तौर पे मैं कह रहा हूँ कि वैसे जो है ना उसके बारे में मशहूर था, मुख्तलिफ बातें मशहूर थी, यानी वो किसी तौर से भी वो खलीफा यानी खलीफतुल मुस्लिमीन के जो मेरिट्स थे और जो पहले 4 खुलफा ने ट्रेंड सेट कर दिया था उसके मुकाबले में वो बिल्कुल उन पर पूरा नहीं उतरता था। जो आज के निज़ाम का मसला है, क्या मसला है आज के निज़ाम का, ज़रा इसको कोरिलेट करें। आज के निज़ाम ने अदलिया पे कब्ज़ा कर लिया, पुलिस पे कब्ज़ा कर लिया, ब्यूरोक्रेसी पे कब्ज़ा कर लिया, जजेस को अपने घरों की लौंडियाँ और बांदियाँ बना दिया। लेकिन लोग हैं कि वो इस निज़ाम को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। लोग समझते हैं ये यजीदी निज़ाम है, लोग समझते हैं ये फ़िरौन का निज़ाम है, लोग समझते हैं कि यहाँ पे कुछ लोग हैं जो अक्ले कुल हैं, कुछ लोग हैं जिन्होंने 25 करोड़ लोगों पर अपनी मर्जी मुसल्लत कर रखी है। ये वो आपको बेसिक फ़र्क समझाना था। जो लड़ाई इस वक्त चल रही है इमरान खान की और सिस्टम की, इस लड़ाई को ज़रा उस पैराए में देखें। मैं कतई तौर पे नहीं कहता कि इमरान खान जो है वो फरिश्ता है, इमरान खान जो है वो गलतियों से पाक है, इमरान खान गुनाहों से पाक है, कतई तौर पे नहीं। लेकिन आपको ये भी कह चुका हूँ कि हर जो वली होता है ना उसका एक माजी होता है और हर गुनाहगार का एक मुस्तकबिल होता है। जन्नत और जहन्नम जो है वो हमारा डोमेन नहीं है, वो अल्लाह पाक का डोमेन है। इमरान खान ने अपनी ज़िंदगी किस तरह गुजारी ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, ये हर कोई जो है वो जानता है। लेकिन इस वक्त इमरान खान वो तारीख़ की राइट साइड पे खड़े हैं। और मैंने कई दफ़ा आपको डॉक्टर अली शरीयती के बारे में बताया, मेरे फेवरेट जो है मुसन्निफ़ हैं, वो कहते थे कि जब आप हक बात नहीं कहते तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप मस्जिद में खड़े हैं या फिर जो है आप ज़िना खाने में या शराब खाने में खड़े हैं। जब आप चुप हैं, जिस तरह नवाज शरीफ चुप था और चुप है मोदी के खिलाफ। और एक और बात आपको बता दूं, वो ये कि हमेशा मंजिलें खूबसूरत नहीं हुआ करती, ये बात भी आपने ज़हन में रखनी है। जो रास्ता है ना, जो जिद्दोजहद है वो भी खूबसूरत हुआ करती है। यानी फिर मैं आपको मिसाल दूंगा हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम की कि वो जो जिद्दोजहद थी, वो जो कोशिश थी वो बड़ी खूबसूरत थी। आज तक लोग उसको याद करता है। मंजिल खूबसूरत नहीं होती, यानी बाज़ मंजिलें खूबसूरत नहीं होती। इमरान खान बाहर निकल कर वज़ीर आज़म बन जाएंगे ना, वज़ीर आज़म तो वो पहले भी बन चुके हैं। तो ये जो जिद्दोजहद है, ये जो कोशिश है, इसको आपने तर्क नहीं करना, आपने उम्मीद का दामन हाथ से नहीं छोड़ना। सिस्टम की जो कोशिश है वो क्या कोशिश है? सिस्टम की कोशिश है आपको मायूस करना। आपने मायूस नहीं होना। एक प्लान जो है वो इंसान बनाता है और एक प्लान मेरा रब करीम बनाता है, वल्लाहु खैरुल माकिरीन। और उसकी जो तदबीर है वो तमाम तदबीरों की इमाम होती है। अब हम कुछ खबरें डिस्कस करेंगे। पहली खबर ये है कि जो हुसैन नदीम साहब हैं, बड़े ज़बरदस्त सहाफ़ी हैं, इन्होंने ट्वीट किया है। जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी में वैसे ये पढ़ाते हैं कि जो है वो उस दिन यानी 2-3 दिन पहले जो फील्ड मार्शल साहब ने डिनर दिया वो डिनर नहीं था,
وہ دربار تھا اور وہ ایک اشارہ تھا کہ ملک پر مکمل طور پہ مارشل لاء ہے اور سارے جو ہے نا وہ میرے دربار میں آ کر حاضر ہوں اور مجھے خلیفہ سلمان بن عبد الملک کی طرح ذل سبحانی جو ہے نا وہ کہیں، اور ہر کسی نے جا کر وہاں کہا کسی کی باتیں چر رہی تھیں، کسی کے دانت نکل رہے تھے اور وہ بڑا خوش ہو رہے تھے کہ جو صاحب بہادر ہیں انہوں نے ہمیں اپنی غلامی میں جو ہے وہ قبول کر لیا ہے۔ تو یہ حسین ندیم صاحب کا موقف ہے کہ یہ اس بات کی طرف اشارہ تھا۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں طوفان اور بارش سے تباہی مچی ہے اور اس میں 13 افراد جو ہے وہ جاں بحق ہوئے ہیں اور 92 اس میں زخمی ہوئے ہیں۔ جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ ہے انہوں نے کہا جی بوسیدہ مکان جو ہے وہ گرے ہیں اور یہ اموات ہوئی ہیں اور لوگ زخمی ہوئی ہیں۔ واقعی یہاں اسلام آباد میں بھی بڑی ژالہ باری ہوئی، بڑی جو ہے نا تیز ہوائیں تھیں، تو ان کو کہنا تھا جو ہے نا ڈیزاسٹر والوں کو کہ بوسیدہ مکان ہی گرتے ہیں، دیوار کیا گری میرے کچے مکان کی، کیونکہ یہ حلال کھاتے ہیں، یہ مزدوری کرتے ہیں، یہ لوگوں کا ٹیکس نہیں چراتے، یہ حرام نہیں کھاتے، یہ حرام کے عمرے اور حج نہیں کرتے، تو انہوں نے ہی مرنا ہوتا ہے اور انہوں نے ہی جو ہے وہ زخمی ہونا ہوتا ہے۔ تو یہ بہرحال کوئی نئی بات نہیں ہے، ہمیں افسوس ہے اور ہم ان کی مغفرت کے لیے دعا گو ہیں۔ بھارت کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ بربادی کا شکار ہو گئی ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ کہنا ہے راہل گاندھی کا۔ اس وقت جو ہے وہ اپوزیشن کے سب سے بڑے لیڈر ہیں، کانگریس کے رہنما ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ جو بھارت کی خارجہ پالیسی ہے وہ کھوکھلے نعروں پر مشتمل ہے اور جذباتی باتوں پر مشتمل ہے۔ یہ تو میں آپ کو کب کا کہہ رہا ہوں کہ یہ جو RSS کے پروردہ ہیں، یہ RSS کے پالتو ہیں، یہ جو RSS کے بانی ہیں اور یہ RSS کے جو بخشو ہیں، ان کی جو ٹوٹل چاہے وہ خارجہ پالیسی ہو چاہے وہ داخلہ پالیسی ہو، وہ خون پہ کھڑی ہے، وہ لاشوں پہ کھڑی ہے، اور خون اور لاشیں بھی بے بسوں کا، کمزوروں کا، کیونکہ ڈاڑھوں کے سامنے یہ نہیں آ سکتے، ڈاڑھوں کے سامنے یہ آئے ہیں نا، یعنی 6 اور 7 مئی کو ڈاڑھوں کے سامنے آئے ہیں، تو پھر ایئر فورس نے ان کو بتایا ہے کہ ہم شودر نہیں ہیں، ہم دلت نہیں ہیں، اور منہ توڑ جواب دیا ہے۔ بہرحال راہل گاندھی نے اس کو بربادی کا شکار قرار دیا ہے۔ اس کے بعد میں بار بار لعنت بھیج چکا ہوں IMF پہ، ایک بار پھر آپ بھی میرے ساتھ مل کر باجماعت لعنت بھیجیں IMF پہ۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا جی کہ تنخواہ داروں کو اور جو پینشنرز ہیں ان کو ریلیف نہ دیا جائے، اگر ریلیف دیا جائے تو کم از کم دیا جائے۔ لعنت بھیجنے کی وجہ یہ ہے کہ ابھی 2 مہینے ہوئے ہیں، انہوں نے ارکان اسمبلی اور جو ہے نا وہ وزراء نے 140% اپنی تنخواہوں میں، اپنے الاؤنسز میں اضافہ کیا اور اس کو لاگو کیا 1 جنوری سے۔ اس وقت یہ کہاں مر جاتے ہیں گورے، یا جان بوجھ کے یہ ملک قبضے میں لینا چاہتے ہیں کہ اتنا قرضہ چڑھ جائے کہ ہم اس ملک پہ قبضہ کر لیں، اور پھر آپ کو پتہ ہے جنہوں نے تنخواہیں بڑھائی ہیں انہوں نے تو یہاں رہنا نہیں ہے، انہوں نے تو نکل جانا ہے، اور جو ہے نا ایسٹ انڈیا کمپنی پھر ہم پہ آ جائے گی۔ بہرحال وہ اب تنخواہوں پہ زور دے رہے ہیں کہ جی تنخواہیں بھی نہ بڑھائی جائیں اور اس کے علاوہ جو ہے وہ پینشن بھی نہ بڑھائی جائے۔ یہاں پہ مذاکرات ڈیڈ لاک کا شکار ہیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ میں نے آپ کو بتایا کہ فرعون کے دور میں، رامسیس کے دور میں ایک بندہ نون لیگ میں شامل ہوا تھا اور اس کا نام تھا عرفان صدیقی۔ اس کو خواب آیا تھا کہ نون لیگ بنے گی جو بے شرم ہوگی اور جس کے جو ہوں گے کارکن ہوں گے، سپورٹرز ہوں گے، وہ صرف ماں بہن کی گالیاں دیں گے، نہ ان میں منطق ہوگی، نہ ان میں دماغ نام کی کوئی چیز ہوگی، ان کے لیڈر کی 70% دماغ کی طرف جانے والی شریانیں بند ہوں گی، اس جماعت میں میں شامل ہوں گا۔ یہ فرماتے ہیں کہ عمران خان اپنے چنے ہوئے راستے کا خود شکار ہو گئے ہیں۔ تو عرفان صدیقی صاحب، آپ نے جو قلم بیچا، آپ نے جو صحافت بیچی، آپ نے پروفیسری بیچی، آپ سینیٹر بن گئے، آپ نے خنزیر کے کوفتے کھانا پسند کیے، تو اب ہر کسی کو اپنی طرح نہ سمجھے نا۔ آپ جیسے لوگوں نے حسین کو برا بھلا کہا تھا، آپ جیسے لوگوں نے حسن علیہ السلام کو برا بھلا کہا تھا کہ اتنی بڑی طاقت سے ٹکرا رہے ہیں، بیعت کر لیں، سر جھکا دیں، چھوٹے گیٹ سے اندر داخل ہو جائیں، تو آپ نئے نہیں ہیں۔ یہ اسی طرح جو ہے نا اپنی جیت نئی
ना अपनी जीत नहीं है ना उनकी हार नहीं, ये शुरू से होता आया है। आपको आपकी कलम फरोशी जो है वो मुबारक हो। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि क्रिस्टन फेयर बहुत ज़बरदस्त दिफाई तजिया नगार हैं, ताल्लुक़ है अमरीका से। एक दफ़ा फिर उन्होंने इंडिया को लताड़ा है और उन्होंने कहा है कि इंडिया किसी तौर पर पाकिस्तान को खौफजदा नहीं कर सका। इंडिया के ज़हन में था कि उनकी मैशत बड़ी है, उनकी फ़ौज बड़ी है, उनकी एयरफोर्स बड़ी है, वो पाकिस्तानियों को खौफजदा कर देंगे। लेकिन इंडिया इस अमल में बुरी तरह नाकाम हुआ है और पाकिस्तानियों का जो रवैया था वो खेल तमाशों वाला था, ये क्रिस्टन फेयर का कहना है। बांग्लादेश ने एक ज़नाटेदार थप्पड़ रसीद किया है इंडिया को, और वो थप्पड़ ये है कि उन्होंने $21 मिलियन का एक दिफाई मुआहदा जो है वो कर दिया है जी, इंडिया के साथ मनसूख कर दिया है। कंपनी के तर्जुमान के मुताबिक इस कंपनी का नाम है गार्डन रीच शिप बिल्डर्स। इन्होंने वहाँ पे दिफाई निज़ाम तैयार करना था। जुलाई 2024 में ये मुआहदा हुआ था, लेकिन अब जो बांग्लादेश की अबूरी हुकूमत है उन्होंने इस मुआहदे को ख़त्म कर दिया है, और वजह ये बताई है कि इंडिया ने हमारी दरामदात पे पाबंदी लगाई है, तो भाड़ में जाए इंडिया और उसकी जो है ना गार्डन जो है ना वो रीच, तो उन्होंने ये मुआहदा मनसूख कर दिया है। उसके बाद जो अगली खबर है वो बरखत दत्त किसी दौर में अच्छी सहाफ़ी थी, नवाज शरीफ की बड़ी फेवरेट हैं। अभी पाकिस्तान में आई थी तो नवाज शरीफ और उसकी बेटी ने इंटरव्यू भी दिया था, बरखत दत्त को लाहौर में खाने शाने भी खिलाए थे। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान चीन की रियासत बन चुका है। मैंने आपको बताया ना कि भारतीय जब सोते हैं ना तो इनको चीन ख्वाब में आता है, इनको चीन की डांगें ख्वाब में आती हैं, और बाद दफ़ा ये भी विचले ज़राए बताते हैं कि ये वाशरूम में बैठे होते हैं और आधा काम करके आधा भाग आते हैं बाहर, चीन चीन करके, चीन आ गया चीन आ गया, फिर बाकी आधा सामान बाहर आके गिराते हैं। ये बरकत दत्त भी जो है ना वो गवाही दे रही हैं कि पाकिस्तान चीन की जो है वो रियासत बन गया, क्योंकि मार पड़ी है ना। और बरकत दत्त का ये भी कहना है कि हमारा मुकाबला पाकिस्तान से नहीं था बल्कि चीन से भी था, क्योंकि मार बहुत ज़्यादा पड़ी है। तो बहरहाल उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि इलेक्शन कमीशन ने टीएलपी के जो इंटर पार्टी जो है ना वो इलेक्शन थे उनकी मंजूरी दे दी है एक दिन में। मेरी आजाना राय ये है कि वो बीएलए के अगर इलेक्शन हो तो उनको भी कर दें, टीटीपी के इलेक्शन हो उनको भी कर दें, और आरएसएस के इलेक्शन हो इंटर पार्टी उनको भी मंजूर कर दें। मंजूर नहीं करने तो पीटीआई के नहीं करने। यानी जिस तरह इस तरह तो सेशन कुत्ते वफादार नहीं होते, इस तरह तो बुलडरिए कुत्ते वफादार नहीं होते जिस तरह ये सिकंदर सुल्तान राजा। अब ये बंदा है या कुत्ता है मैंने नहीं देखा, मैंने से नहीं देखा। बॉल फेंकते हैं तो कुत्ता फौरन ले आता है, और फ्रिस्बी फेंकते हैं तो कुत्ता कैच करके ले आता है। तो सिकंदर सुल्तान राजा ने कुत्तों को भी पीछे छोड़ दिया है। यकीन करें पीटीआई के इलेक्शन वो कबूल नहीं है, बल्ला नहीं है। बहरहाल इन सब के जो है वो एक एक दिन में हो गए हैं। टीएलपी के काबू हुए। अब मैं टीएलपी के दोस्तों को कुछ नहीं कह रहा, मैं इलेक्शन कमीशन की बात कर रहा हूं। पीपल्स पार्टी के हो गए, और इसलिए मैं कह रहा हूं कि अगर टीटीपी बीएलए वगैरह कराएं तो उनको भी मंजूर कर लें। उससे जो अगली खबर है वो ये, मेरे एक मोहतरम व्यूअर ने बड़ी खूबसूरत बात लिखी है और बड़ा शुक्रिया उनका। कल मैंने बताई थी कि सरकारी दादुशुमार के मुताबिक कुछ चीज़ें सस्ती हुई हैं और कुछ चीज़ें महंगी हुई हैं। बड़े पते की बात की है उन मोहतरम ने, अब नाम मेरे जहन में नहीं आ रहा। उन्होंने कहा कि किसान जो चीज़ें पैदा करता है वो सारी की सारी वो सस्ती हुई, और दूसरी जो इनकी चीजें थी वो महंगी हुई। बात मुझे बड़ी पसंद आई। वाकई इसी तरह बात है, क्योंकि किसान इत्तेहाद के सदर आज रो पड़े और उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी रिस्क बन जाएगा आने वाले दिनों में पाकिस्तान के लिए। जिस तरह किसान के साथ ये हो रहा है बहुत बुरा हो रहा है। ये मैं बात क्यों कर रहा हूं, शुगर मिल्स पे बहुत भारी जो है ना वो जुर्माना आयद हुआ कि किसानों को पेमेंट नहीं हुई, कोई बिजली के मसाइल थे, बहुत सारे मसाइल थे और काफी भारी जुर्माना था। ये सारी शुगर मिल्स पे था कि जी वो बांट के दे। वो हुकूमत ने माफ कर दिया है, हुकूमत ने माफ कर दिया। क्यों माफ कर दिया है? शुगर मिल्स किसकी हैं पता है आपको, अच्छी तरह पता है। सारे भाई लोगों की भी है, भाई लोगों की भी है, इसके अलावा पूरे हुक्मरान जितने भी हैं सब की है। तो वो जो है ना जुर्माना वो माफ कर दिया है हुकूमत ने शुगर मिल्स पे जो होना था। उसके बाद अगर हम अपने जो है ना वो करते हैं वीलॉग की बात, वीलॉग पे मैंने जिस तरह पहले अपने इब्तिदाई में कहा कि जर्नैल और स्टेटस को
یہ آپ کو ہرانا چاہتا ہے، یہ آپ کو مایوس کرنا چاہتا ہے۔ یہ اس کے بھونپو اور اس کے ٹوٹ کون ہوتے ہیں؟ یہ اپنی بیویوں کی نوکریوں کے لیے لوگوں کی منتیں کرتے ہیں کہ بیویاں نوکری ہو جائیں، نوکر ہو جائیں، بڑے میک اپ شیک اپ کر کے پھر ان کی بھاڑ کھاتے ہیں، کمائی کھاتے ہیں۔ ٹوٹ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ جس طرح وہ میں نے عرفان صدیقی کا بتایا کہ عمران خان اپنے چنے ہوئے راستے کا شکار ہو گئے، تو یہ آپ کو مایوس کریں گے۔ یعنی قوم، وہ عمران خان کہتے تھے نا، بندہ اس وقت ہارتا ہے جب ہار مان لیتا ہے۔ تو ہم نے اس سسٹم سے ہار نہیں ماننی، ہم نے جرنیلوں سے ہار نہیں ماننی، ہم نے اسٹیٹس کو سے ہار نہیں ماننی۔ جرنیل عقل کل نہیں ہیں، ان پہ معاذ اللہ وحی نازل نہیں ہوتی، وہ ہماری طرح انسان ہیں، وہ سرکاری ملازم ہیں، وہ ٹیکس پیئرز کے پیسوں سے وہ پیسے لیتے ہیں، تنخواہ لیتے ہیں۔ ابھی کہا جا رہا ہے ڈیفنس بجٹ کو 3 گنا بڑھا دیا جائے، تو وہ ڈیفنس بجٹ کہاں سے آئے گا؟ ڈیفنس بجٹ یہی لوگ دیں گے۔ اور اگر وہ کہیں کہ ہم تو آئی ایم ایف سے قرضہ لیتے ہیں، تو آئی ایم ایف کا قرضہ کون اتارتا ہے؟ وہ بھی آپ عوام کو نچوڑتے ہیں۔ آپ نے مایوس نہیں ہونا، آپ نے بولنا ہے، آپ نے محسوس کرنا ہے، آپ نے بولنے والوں کو سپورٹ کرنا ہے، آپ نے بولنے والوں کی آواز پہنچانی ہے، آپ نے سوشل میڈیا پہ آنا ہے۔ ڈر لگتا ہے تو گمنام اکاؤنٹ بنا لیں، ڈر لگتا ہے تو یعنی وہ تصویریں نہ لگائیں، ڈی پی اے نہ لگائیں، لیکن اس نظام کو چیلنج کریں۔ ہم نہیں مانتے اس نظام کو، یہ ہماری مرضی کے خلاف ہے، یہ قوم کی کلیکٹیو وزڈم کے خلاف ہے۔ ہم نے لوگوں کو ووٹ نہیں دیے، ہم نے لوگوں کو منتخب نہیں کیا، یہ ہم لوگوں پہ مسلط کیے گئے ہیں، اور یہ ہم پہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے مسلط کیے ہیں۔ ہم پہ قادی فائدی سا مسلط کیا گیا، ہم پہ اسکندر سلطان راجہ مسلط کیا گیا، ہم پہ پنجاب حکومت مسلط کی گئی، ہم پہ پالشیا مسلط کیا گیا، ہم پہ سرفراز بگٹی مسلط کیا گیا، ہم پہ زرداری مسلط کیا گیا۔ ہم کسی کو نہیں مانتے، اور ہم ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے سیاسی کردار کو نہیں مانتے، ہم ان کا کردار مانتے ہیں بارڈرز پہ۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا پانی بند ہوا تو ہم سانسیں بند کر دیں گے۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ انڈیا کی سانسیں بند کی جائیں اور ان سے دریا کھلوائے جائیں، اور اگر وہ سیاست میں دربار لگائیں گے، سیاست میں جوڑ توڑ کریں گے، تو ہم ان کی مخالفت کریں گے، ہم سوالات اٹھائیں گے۔ یہ ملک 25 کروڑ کا ہے، یہاں 25 کروڑ کی مرضی چلے گی، یہاں بند کمروں کے فیصلے نہیں چلیں گے، یہاں چند لوگوں کے فیصلے نہیں چلیں گے۔ تو وہی میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ نے مایوس نہیں ہونا، آپ نے سٹیٹس کو جیتنے نہیں دینا، آپ نے جرنیلوں کو جیتنے نہیں دینا۔ یہ ملک جو ہے یہ لوگوں کا ہے، اور لوگوں کی مرضی پہ چلے گا۔ ادھر جو ہے نا وہ اس میں انگلینڈ میں وہ میراتھن ریس ہوئی ہے، آپ دیکھتے ہیں وہ سارے گورے، کوئی ننگے، کہیں کپڑے پائے ہوئے، کہیں شرٹاں پائی ہوئی ہیں، کہیں کیشیں پائی ہوئی۔ 60,000 بندے کی وہاں پہ دوڑ ہوئی ہے، اور وہاں پہ آخری 4 نمبروں پہ ایک مونا خان وہ پاکستانی تھی۔ اس کی جو ہے نا وہ اہمیت کیا تھی کہ اس نے صفدرے کی بڈھی کی شرٹ پہنی ہوئی تھی۔ آپ اندازہ کریں اس ملک کو کس طرح گدھ نوچ رہے ہیں۔ بہرحال وہ صفدرے کی بڈھی، اس نے بلوایا جی اس کو لاہور میں، اس کو 5 لاکھ روپیہ انعام دیا گیا، جیب سے نہیں، باپ کے گھر سے نہیں، صفدرے تو ویسے لوگ اڑے، اس کے گھر سے نہیں، آپ کے پیسوں سے اس کو گولڈ میڈل دیا گیا، اور اس کو جو ہے وہ اجرک پہنائی گئی، اور 60,000 میں سے میرا خیال ہے 59,999 اس سے آگے تھے۔ اور وہ جو مونا خان ہے، بڑی اچھی بات ہے عورتیں شرکت کریں، سپورٹس میں شرکت کریں، میں اس کی مخالفت نہیں کر رہا، لیکن جن کے حوالے کیا گیا ملک، جن گدھوں کے، جن کے، یہ وہی عورت ہے جس نے، میں نے کہا وہ پیشاب کے ٹیسٹ والے پرچوں پہ اس کی تصویریں آ گئیں۔ یہ ذہنی مریضہ کہ جی اس نے شرٹ میری تصویر کی پہنی ہوئی ہے، اگر آپ رسک لے سکتے ہیں تو آپ اس کی تصویر والی شرٹیں پہنیں، 5 لاکھ روپیہ، ایک گولڈ میڈل اور اجرک آپ وصول کریں۔ بہرحال مونا خان نے جو ہے وصول کر لیا ہے۔ مونا خان کو بھی شرم حیا نہیں آئی کہ قوم کی کیا حالت ہے، اس نے مروڑ لیا 5 لاکھ روپے بھی بغیر کسی وجہ کے، نہ کوئی اس نے پوزیشن حاصل کی۔ بہرحال وہاں پہ وہ نسی، یعنی پتہ نہیں نس کہاں سے رہی تھی، بہرحال وہ نس کے اس میں شامل ہوئی، اور نمبر اس کا میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ کون سے نمبر پہ آئی۔ تو یہ صفدرینی بڈھی نواں چاند چاڑا ہے، اور یہ چند روزانہ چڑے نہیں رانی ہے، یہ آپ کو پتہ ہے۔ ہگ کرو ہگ کرو ہگ، تے سو سویٹ شو سویٹ، اے پاکستان حکمران نے اور ان کو بنایا گیا ہے۔ بہرحال اسی لیے میں کہتا ہوں ہم نے سٹیٹس کو سے نہیں ہارنا، ہم نے جرنیلوں سے نہیں ہارنا، ہم نے ان کی مرضی قبول نہیں کرنی، ہم اپنی مرضی کے مالک خود ہیں۔ جب کبھی آپ کو
वोट का मौका मिले, जब आपको बोलने का मौका मिले, और कुछ नहीं तो यार हमें तो सपोर्ट कर दिया करें, हमें तो लाइक कर दिया करें। हम तो ये आपके सामने जो है ना वो बोल रहे हैं, सीना तान के बोल रहे हैं, हमें तो जो है ना हमारी आवाज तो पहुंचाए करें। उसके बाद खान का हर कारकुन, हर रुकन गुंडा होगा। गुंडों ने, कल भी मैंने इसका जिक्र किया था, इसका जिक्र अमीर बास ने भी किया है कि गुंडों की हुकूमत ने जो है वो एक कानून पास करने जा रहे हैं कि जी हर वो बंदा गुंडा होगा जो खान का हामी होगा, जो खान का सपोर्टर होगा, उसका शनाख्ती कार्ड ब्लॉक किया जाएगा, उसका पासपोर्ट ब्लॉक किया जाएगा। पहले मैंने आपको बताया कि सियालकोट का एक नाई था जिसका बाप लोगों की बगलें उतारता था और उसका नाम था रमान मलिक। रेड जोन वाला ये काम रमान मलिक ने किया था कि ये रेड जोन है, ये रेड जोन है। अब ये जो जर्नैलों का सूसू है जिसको खुर्शीद अनवर ने कहा, मोहसिन नकवी, इसने नया काम शुरू किया है। शनाख्ती कार्ड शहरियत ही खत्म कर दो। वो तुम्हारे प्यो न मुलो के, तुम्हारी मां जहेज घिन के आई या शनाख्ती कार्ड ब्लॉक कर दो, पासपोर्ट ब्लॉक कर दो। ये मोहसिन नकवी ना तोहफा है, जिस तरह नाई ना तोहफा है ना रेड जोन, इसना सूसू ना तोहफा है जो है ना वो शनाख्ती कार्ड ब्लॉक कर दो। बहरहाल अब गुंडे करार दिए जाएंगे। सुल्तान राय की जो है ना जबरदस्त फिल्म है गुंडा एक्ट, सुल्तान राय कैफी और मुस्तफा कुरैशी, अगर यूट्यूब पे मिल जाए तो वो आपने देखनी है। गुंडा एक्ट है, यहाँ पे गुंडे हुक्मरान हैं। उसके बाद एक जोड़ा इंडोनेशिया का, इन्होंने, और मुझे बड़ा प्यार आया, मुझे बड़ा अच्छा लगा। इस तरह मेरा दिल करता है कि आप लोग जो है ना वो अल्लाह मदद करे और आप लोग सपोर्ट करें, मैं भी अपनी मेहनत से उम्र पे जाऊं। ये इंडोनेशिया का जोड़ा है जिसने 40 साल इंडोनेशिया में सफाई की, 40 साल इंडोनेशिया में सफाई की, और मियां बीवी हज पे पहुंचे। वो बंदा कहता है काबे को देखकर यकीन नहीं आ रहा, काबे को देख के यकीन नहीं आ रहा कि मैंने 40 साल सफाई की, बीवी ने मेरी मदद की, और हम 40 साल सफाई करने के बाद हाय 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 काबे किस मुंह से जाओगे गालिब, शर्म मगर तुमको नहीं आती। ये लोग हैं जिनके लिए काबा है, जिनके लिए मदीना मुनव्वरा है, वरना ये हमारे चक्करबाज, ये हमारे ठग जिनके लिए दरवाजे खुलते हैं, जो छतों पे चढ़ते हैं। बड़ी आरजू है कि आप लोग सपोर्ट करें और मैं जाऊं और आपके लिए दुआएं करूं, वहां पे बराह रास्त आपके लिए दुआएं करूं। ये जोड़ा इंडोनेशिया का पहुंचा है जी, बूढ़ी और बूढ़ा, 40 साल इन्होंने इंडोनेशिया में सफाइयां की हैं, पैसे जोड़े हैं, और उन पैसों से ये हज कितना मकबूल होगा, ये हज कैसे कबूल होगा, ये हज कैसे खिदमत में पेश किया जाएगा, इस हज पे फरिश्ते क्या तबसरा करेंगे, इस हज पे जिब्रील क्या तबसरा करेगा, इस हज पे अल्लाह पाक की क्या कंडीशन होगी। ये आप खुद सोच लें कि सफाई कर के ये मियाँ बीवी जो है ये वहां पे पहुंचे हैं। अब फील्ड मार्शल साहब की नजर एक जो है ना वो चीज करनी है, ईदी अमीन। मैंने उस दिन पूरा वीलॉग किया था, लेकिन यार मैं हैरान हूं, जो मेरा मास्टर जो है ना वो वीलॉग होता है वो बहुत कम लोग सुनते हैं। ये ईदी अमीन पे मैंने वीलॉग किया, उसका उन्वान था, अगर आपने नहीं सुना, कि फातेह बरतानिया, शहनशाह स्कॉटलैंड, फील्ड मार्शल, ये उसकी पहली लाइन थी, और बहुत कम लोगों ने सुना है। वो आप सुनते आपको पता चलता कि ईदी अमीन किस तरह खड़े होकर ढर करता था, फिर बैठता था, फिर 10 मिनट बाद खड़ा हो जाता, फिर ढर करता, फिर बैठता। वो बहुत कम लोगों ने सुना। मैं तो हैरान हूं, पता नहीं यार आप सुनने से भी डरते हैं, वो गजब खुदा का, आप सुनने से भी डरते हैं कि तो आपको कोई डांगा मारसी, आप लाइक करने से भी डरते हैं। ओ खुदा ने बंदे, उंज भी मरना बरी निजामी, किसे दे नाम लग के मर, नहीं मरना। वो जाए ना कब्रिस्तानों में गए करें कभी कभी, उंज भी मरना बरी निजामी, किसे दे नाम लग के मर। यार ये कौन सी बात हुई। बहरहाल ये नाम ईदी अमीन का, ये फील्ड मार्शल साहब की खिदमत में जिल्ले सुबहानी अदाब अर्ज, उनकी खिदमत में अर्ज है। ये ईदी अमीन का पूरा नाम है महाराज ता हयात सदर फील्ड मार्शल अलहाज डॉक्टर ईदी अमीन दादा, MC अंग्रेजी में DSO VG, तमाम अर्ज और समंदरी मखलूकात का आका,
عام طور پر افریقہ میں مگر خاص طور پر یوگنڈا میں برطانوی عظما کا فاتح ایدی امین یہ نام تھا۔ آخری دن کہتا ہے سعودیہ میں ڈاکٹر کو کہ سامنے والی کھڑکی کھول دو، شاید افریقہ کی کوئی ہوا آ جائے اور میں ہوا سونگھ لوں افریقہ کی، کیونکہ افریقہ کو اپلائی کیا گیا تو افریقہ نے کہا کہ زندہ ایدی امین یوگنڈا نہیں آ سکتا، لاش لے آئیں، لاش، اور پھر ایدی امین کی لاش گئی یوگنڈا میں، زندہ نہیں آ سکتا۔ $1400 مہینہ سعودیہ پھینکتا تھا، دور سے پھینکتا تھا سعودیہ، $1400۔ پاکستانی کتنے بنتے ہیں؟ نام میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ اگر قوم نہیں ہے نا، ہر فرد ملت کے مقدر کا ستارہ، اگر قوم یا دلوں میں پیار نہیں ہے، خان دلوں کا راجہ ہے، خان دلوں کا بادشاہ ہے، آپ نے دلوں سے نکالنا ہے تو نکال لیں۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔